बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्वारंटाइन स्कूल में खुश आमदेद। आज हम हिस्सा नज़म से मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी की हम्द पढ़ेंगे। तो पहले हम जान लेते हैं थोड़ा सा मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी के बारे में। मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी की विलादत हुई 1844 में और उनकी वफ़ात हुई 1917 में। मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी हिंदुस्तान के शहर मेरठ में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम मेरठ ही में पाई, फिर अरबी और फ़ारसी के उस्ताद की हैसियत से मेरठ और सहारनपुर के स्कूलों में खिदमत अंजाम दी। आखिर में आगरे में सेंट्रल नॉर्मल स्कूल में उस्तादों को तरबियत देते रहे। फिर रिटायर होकर वापस मेरठ आ गए और यहीं इंतकाल फरमाया। इस्माइल मेरठी का शुमार बच्चों के अहम शायरों में होता है। बच्चों और नौजवानों के लिए बहुत सी इस्लाही और इखलाकी नज़में लिखी। आपकी शायरी ज़बान की पाकीज़गी और बयान की सादगी का नहायत उम्दा नमूना है। आपकी नज़में हिंदुस्तान और पाकिस्तान की दरसी किताबों में पढ़ाई जाती रही हैं। आपका सारा कलाम कुल्लियात इस्माइल के नाम से शाया हो चुका है। दरसी किताब में शामिल हम्द उसी कुल्लियात से ली गई है। कुछ थोड़ा सा और मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी के बारे में आपकी मालूमात में इजाफा करेंगे। वह हम्द की तशरीहात करते वक्त हवाला लिखने में मददगार साबित होगा। तो गौर से सुनिए। मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी जदीद उर्दू शायरी के हवाले से ख़ास अहमियत के हामिल हैं। वो सादा और सलीस ज़बान में शेर कहने पर कुदरत रखते हैं। सलीस का मतलब होता है आसान। उनका कमाल यह है कि वो सादा और कुदरती मनाजिर को नहायत फितरी अंदाज में पेश करते हैं। उन्होंने अवामी ज़िंदगी और कुदरती माहौल को जिस सादगी और सफाई के साथ पेश किया है वो उन्हीं का खासा है, यानी कि उन्हीं की खुसूसियत है। उन्होंने बच्चों की निसाबी ज़रूरियात की कमी को शिद्दत से महसूस किया, चुनाचे उन्होंने अपनी शायराना सलाहियतों को इस मकसद के लिए इस्तेमाल किया और बच्चों के जहन के मुताबिक नहायत दिलचस्प अंदाज में नज़में लिखी। उन्हें बच्चों का शायर भी कहा जाता है। अब हम पढ़ेंगे हम्द। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम्द उस नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई हो। ये बात तो आप लोग क्लास 1 से ही पढ़ रहे हैं, तो तमाम ही बच्चों को पता है कि हम्द उस नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई हो। हम्द को शुरू करने से पहले आपको इस नज़म की साख्त के बारे में हम कुछ बताना चाहेंगे। वो ये कि इस हम्द को साख्त के एतबार से मसनवी कहा जाएगा। मसनवी उस नज़म को कहते हैं जिसके हर शेर में 2 मिसरे हों जो कि हम काफिया हों। हम काफिया से मुराद, काफिए से मुराद है एक ही जैसी आवाज़ के ऊपर ख़त्म होने वाले अल्फाज। और दूसरी उसकी खुसूसियत यह है कि हर शेर के काफिए एक दूसरे से अलग हों। मिसाल के तौर पे मोहाल और मजाल, ये दोनों मिसरे हम काफिया अल्फाज के ऊपर ख़त्म हो रहे हैं। लेकिन इस शेर में जो हम काफिया अल्फाज हैं वो मोहाल और मजाल यानी कि लाम के ऊपर ख़त्म हो रहे हैं, और जो दूसरा शेर है उसमें ते के ऊपर ख़त्म हो रहे हैं। छत और खपत लिखा हुआ है। उम्मीद है कि आपको ये बात अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी कि मसनवी उस नज़म को कहते हैं जिसके हर शेर के 2 मिसरे हम काफिया हों और हर शेर का काफिया अलग हो। तो अब हम बाकायदा रीडिंग शुरू करते हैं। हम पहले एक बार इसकी पूरी रीडिंग करेंगे, उसके बाद हर शेर के मायने आपको समझाते जाएंगे। खुदाया नहीं कोई तेरे सिवा, अगर तू ना होता तो होता ही क्या। तसव्वुर तेरी ज़ात का है मुहाल, किसे ये सकत और कहाँ ये मजाल। बनाई है तूने ये क्या खूब छत, कि है सारे आलम की जिसमें खपत। ये तारे जो हैं आते जाते हुए, चमकते हुए जगमगाते हुए, चराग ऐसे रोशन जो बिन तेल हैं, ये तेरी ही कुदरत के सब खेल हैं। ये लालो गौहर हैं जो बिखरे पड़े, ज़मी से भी हैं उनमें अक्सर बड़े। ये कायम है तेरी ही तकदीर से, बंधे हैं बहम सख्त जंजीर से। वो जंजीर क्या है कशिशे बाहमी, न उसमें खलल हो न बेशी कमी। है इन सब का आईने ईजाद एक, हुनर एक है और उस्ताद एक। तो चलें अब हम एक एक शेर को समझते हैं और साथ साथ इसकी तशरीह भी करते जाते हैं। कोशिश करेंगे कि हम की मुकम्मल तशरीह और इससे मुतालिक तमाम काम हम एक ही लेक्चर में मुकम्मल कर लें। तो पहला शेर है, खुदाया नहीं कोई तेरे सिवा, अगर तू ना होता तो होता ही क्या।
اس شعر کی خالص بنیاد فلسفہ وحدت الوجود ہے۔ وحدت الوجود تصوف کا سب سے اہم فلسفہ ہے۔ اس کے معنی یہ ہے کہ دنیا میں صرف ایک وجود ہے جو کہ وجود اللہ کا ہے۔ اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ اتنا ناقابل اعتبار ہے کہ اس کی حیثیت فریب نگاہ سے زیادہ نہیں۔ اس شعر میں اسماعیل میرٹھی اسی حقیقت کا اعتراف کرتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ کائنات میں حسن حقیقی کے جلوے کے علاوہ اور کچھ نہیں، خواہ وہ چاند کا جلوہ ہو یا ستاروں کی چمک ہو، وہ سبززاروں کی تراوٹ ہو یا پھولوں کی مہک ہو، یا ہوا کا فراٹا ہو یا فضا کا سناٹا ہو، وہ آبشاروں کا ترنم ہو یا کوہساروں کا تکلم، یہ اللہ ہی کی ذات کے مختلف روپ ہیں۔ آنکھ والے ہی دیکھ سکتے ہیں، ہر طرف ہے تجلیات تیری۔ لہٰذا اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کائنات میں اللہ تعالیٰ کے وجود کے سوا کچھ اور بھی موجود ہے تو وہ غلط فہمی کا شکار ہے۔ یہاں ہر طرف اللہ ہی اللہ ہے اور کچھ نہیں۔ تو یہ جو ہم نے آپ کو پورا پڑھ کر بتایا یہ ہے اس شعر کی مکمل تشریح، جس کے اندر بہت سارے مشکل الفاظ بھی استعمال ہوئے ہیں اور کچھ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا اور باقی سارا آپ کے سر کے اوپر سے گزر گیا ہوگا۔ تو ضروری ہے کہ ہم آپ کو اپنے الفاظ میں اس کو آسان کر کے سنائیں تاکہ آپ کو بات پوری اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے۔ تو تشریح تو آپ اسی طرح سے نوٹ کر لیجئے گا جس طرح سے ہم نے پڑھی ہے، اور اب آپ اس کو سمجھ لیجئے۔ اس شعر میں شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ، تیرے سوا کچھ نہیں ہے، اور اگر تو نہیں ہوتا تو دنیا میں کچھ بھی نہ ہوتا، یعنی کہ تیری ہی ذات ہے جس کے سبب سے دنیا کی اور کائنات کی تمام رونقیں ہیں اور اس کائنات کا وجود ہے۔ اگر تو ہی نہ ہوتا تو کچھ بھی نہ ہوتا۔ چلیے اب دوسرا شعر سمجھ لیجئے۔ تصور تیری ذات کا ہے محال۔ محال کا مطلب ہوتا ہے مشکل۔ کسے ہے سکت اور کہاں ہے یہ مجال۔ مجال کا مطلب ہوتا ہے جرت اور ہمت، اور سکت کا مطلب ہوتا ہے قوت۔ اس شعر میں شاعر اس حقیقت کا اعتراف کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ انسان کی عقل محدود ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کا تصور ممکن ہی نہیں، اور کسی کے اندر یہ طاقت اور قدرت اور ہمت نہیں ہے کہ وہ خدا کے وجود کو اپنے تصور میں لا سکے۔ خدا کی ذات ہر ایک کے گمان اور خیال سے باہر ہے۔ انسان میں وہ قوت برداشت ہی نہیں کہ وہ خدا کی ذات کا تصور کر سکے۔ راغب مراد آبادی نے کیا خوب کہا ہے، کس طرح تو خیال میں آئے جبکہ بالائے ہر خیال ہے تو۔ تو یہاں پر ہوئی اس شعر کی مکمل تشریح۔ اس کے بعد اگلا شعر پڑھتے ہیں۔ بنائی ہے تو نے یہ کیا خوب چھت، کہ ہے سارے عالم کی جس میں کھپت۔ کھپت سے مراد ہے استعمال میں لانا، اور یہاں پر جو چھت کا لفظ استعمال کیا گیا ہے اس سے مراد ہے آسمان۔ اس شعر میں شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ، تو نے یہ کیا خوبصورت آسمان بنایا ہے جو انسانوں کے لیے بطور چھت استعمال ہوتا ہے، اور اتنا بڑا اور وسیع آسمان تو نے بنا دیا ہے کہ پورا عالم ہی اس کو استعمال کرتا ہے۔ اب ہم آپ کو اس شعر کی تشریح بتاتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی شان قدرت بیان کرتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وسیع و عریض زمین کی بہترین چھت آسمان ہے، جس نے اس پوری زمین کو اپنے سائے میں لیا ہوا ہے، اور زمین کا کوئی بھی کونا اس سے باہر نہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا ایک بہت ہی ادنا سا مظہر ہے۔ تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسی زمیں بنائی، کیا آسماں بنایا۔ یہاں پر آپ کا شعر نمبر 3 بھی کمپلیٹ ہو گیا۔ چوتھے شعر کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہ تارے جو ہیں آتے جاتے ہوئے، چمکتے ہوئے، جگمگاتے ہوئے۔ بہت ہی سادہ اور آسان شعر ہے، اس کی تشریح کچھ اس طرح سے کریں گے۔ اس شعر میں شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ آسمان کی زیب و زینت ستارے ہیں۔ یہ رات کو جب چمکتے اور جگمگاتے ہیں تو آسمان پر نور ہو جاتا ہے، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک معمولی سا کرشمہ ہے کہ اس نے ان ستاروں کو اتنی روشنی عطا کی ہے کہ جو آسمان کی رونق کو بڑھا دیتے ہیں اور اس کو رات کے وقت اندھیرے میں قابل دید بنا دیتے ہیں۔ چراغ ایسے روشن جو بن تیل ہیں، یہ تیری ہی قدرت کے سب کھیل ہیں۔ بن تیل سے مراد ہے بغیر تیل کے۔ ویسے تو ہم ان تمام شعروں کی علیحدہ علیحدہ تشریح کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ غور کریں تو ہر شعر کا ایک دوسرے سے تعلق ہے۔
शायर आसमानों की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर अभी सितारों ही का जिक्र कंटिन्यू उन्होंने किया है और वो इस शेर में अल्लाह ताला की अजीम कुदरत बयान कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम अल्लाह ताला की क्या शान देखते हैं कि सूरज और चांद सितारे जो खुदा ने बनाए हैं, जब से बनाए हैं उसी तरह से रोशन है और उन्हें किसी तेल की और किसी ईंधन की ज़रूरत नहीं। ये अल्लाह ताला के हुक्म से रोशनी फैला रहे हैं और इनकी रोशनी कभी मद्धम और ख़त्म नहीं होती। और ये तमाम बातें अल्लाह ताला की कुदरत कामिला का एक अदना और मामूली सा नमूना है। सब हैं तेरे कमाल के कायल, असल सर चश्माए कमाल है तू। हम तकरीबन हर ही शेर की तशरीह के आखिर में आपको एक और शेर बता रहे हैं। इस तमाम तशरीह को, इस तमाम लेक्चर को नोट कीजिए। ये कितनी अच्छी बात है कि आपके नोट्स साथ साथ बन रहे हैं। यहाँ पर एक छोटी सी याद दहानी आपको करवाएंगे कि अगर आपने अभी तक क्वारंटाइन स्कूल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्वारंटाइन स्कूल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले हर नए लेक्चर का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अपने दोस्तों और हम जमातों के साथ क्वारंटाइन स्कूल के लेक्चर्स को शेयर कीजिए और उन्हें भी क्वारंटाइन स्कूल के पेज पर दावत दीजिए ताकि आप सब ही इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। हम आपसे सिर्फ इतनी सी ही उम्मीद रखते हैं कि आप पूरी दिलचस्पी से लेक्चर्स को पढ़ेंगे और इनसे फ़ायदा उठाएंगे और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। अब चलते हैं शेर नंबर 6 की तरफ। ये लालो गौहर जो बिखरे पड़े, ज़मीं से भी हैं इनमें अक्सर बड़े। लालो गौहर से मुराद है कीमती जवाहरात, लेकिन इस मिसरे में शायर ने चांद सितारों को लालो गौहर यानी कि हीरे जवाहरात से तशबीह दी है। इस शेर में शायर रब्बे ज़ुल जलाल की शान कुदरत बयान करते हुए कहते हैं कि सितारे अपनी आबोताब की वजह से कीमती जवाहरात की मानिंद दिखाई देते हैं और अल्लाह ताला ने आसमान के ऊपर ये जो सितारे फैलाए हैं ये बिल्कुल कीमती जवाहरात की मानिंद नज़र आते हैं और ये आसमान की शान ऐसे ही बढ़ाते हैं जैसे कि कीमती जवाहरात से जेवर की शान बढ़ जाती है। और ये सितारे जो ज़मीन से हमें बहुत छोटे से नज़र आते हैं, दरअसल इनको कुदरत ने बहुत बड़ा बनाया है और ये हजम में ज़मीन से कई गुना बड़े हैं, लेकिन ये हमें ज़मीन से बहुत ही खूबसूरत टिमटिमाते हुए छोटे से नज़र आते हैं और इन सब में हम अपने खालिक की सनाई और कारीगरी की उम्दा मिसालें देख सकते हैं। हर चीज़ से है तेरी कारीगरी, टपकती ये कारखाना तूने कब रायगा बनाया। ये शेर आप इस तशरीह के आखिर में लिख सकते हैं। ये कायम है तेरी ही तकदीर से, बंधे हैं बहम सख्त जंजीर से। यहाँ पर तकदीर को हुक्म के माने में लिखा गया है और शायर कह रहे हैं कि ये तमाम सूरज चांद सितारे ज़मीन और सैयारे जो हैं ये अपने अपने मुकाम पर कायम हैं तेरे ही हुक्म से और ये तमाम बंधे हुए हैं आपस में एक सख्त जंजीर से। इस शेर में शायर निज़ाम कायनात की तरफ नज़र डालते हुए ये कह रहे हैं कि मुख्तलिफ सैयारे और सितारे अपने अपने मदार में मखसूस फासलों में गर्दिश कर रहे हैं। कुदरत के उसूल के तहत उनमें टकराव मुमकिन नहीं, लेकिन एक दूसरे के साथ मुनज़्ज़म भी है और मरबूत भी और इस वक्त तक कायम व दायम रहेंगे जब तक अल्लाह चाहेगा। और में जदीद साइंस भी इस हकीकत पर अपनी मोहर सब्त कर रही है। कामिल है जो अज़ल से वो है कमाल तेरा, बाकी है जो अबद तक वो है जलाल तेरा। वो जंजीर क्या है कशिशे बाहिमी, न इसमें खलल हो न बेशी कमी। खलल से मुराद है खराबी, कशिश से मुराद है खिंचाव, बाहमी से मुराद है आपस का। तो इस शेर की तशरीह कुछ यूँ है। इस शेर में शायर अल्लाह ताला के निज़ाम कायनात और निज़ाम कुदरत को बयान करते हुए कह रहे हैं कि अल्लाह ताला की कुदरत से मुख्तलिफ सैयारे अपने मदार में ख़ास फासले के साथ मुतहर्रिक हैं। उनमें आपस में जुड़े रखने की ताकत खुदा ने अता की है और इनके दरमियान एक ख़ास और ज़बरदस्त तवाज़ुन अल्लाह ताला ने कायम रखा हुआ है। इस निज़ाम कुदरत में कभी कोई रुकावट और खलल और इजाफा और कमी वाक़ई नहीं हुई। ये उसकी कुदरत का ज़बरदस्त नमूना है। तेरा सानी नहीं दो आलम में, मालिके मुल्क है मिसाल है तू। शेर नंबर 9 है उन सब का आईने ईजाद एक, हुनर एक है और उस्ताद एक। इस शेर में शायर इस हकीकत का बरमला एतराफ़ कर रहे हैं
کہ اس دنیا کے حیرت کدے میں جتنے بھی رنگ ہیں اور جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ان سب کا خالق و مالک صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صرف ایک لفظ کن کہا اور یہ کائنات وجود میں آ گئی۔ اس کی شان یہ ہے کہ اس نے کچھ نہیں سے سب کچھ بنا دیا، وہی دونوں جہانوں کا بنانے والا ہے، وہ قادر ہے، ہر شے پہ قدرت ہے اس کو، اسی کے لیے ساری حمد و ثنا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد خداوندی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا بھی کچھ اختیار ہے، کہو سارا کا سارا اختیار اللہ ہی کا ہے۔ تو یہ تو ہوئی آپ کے حمد کے تمام اشعار کی تشریح مکمل۔ اب ذرا نظر ڈال لیتے ہیں، اس کے اندر کچھ مختصر سوالات دیے گئے ہیں، ان کے اوپر نظم میں چھت سے کیا چیز مراد ہے؟ نظم میں چھت سے مراد آسمان ہے۔ شاعر نے زنجیر کسے کہا ہے؟ شاعر نے کشش ثقل اور ستاروں اور سیاروں کی باہمی مقناطیسیت اور کشش کو زنجیر کہا ہے۔ لال و گوہر سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ لال و گوہر سے مراد قیمتی جواہرات ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کن باتوں سے ظاہر ہوتی ہے؟ کائنات کی ہر چیز، آسمان، سورج، چاند، زمین، ستاروں کی آب و تاب، ہر چیز سے اللہ تعالیٰ کی قدرت ظاہر ہوتی ہے۔ اس کے بعد سوال ہے حمد کے دوسرے، پانچویں اور آخری شعر کی وضاحت کیجیے۔ تو یہ ہم کر ہی چکے ہیں۔ اس حمد کا مرکزی خیال بیان کیجیے۔ تو اس نظم کا مرکزی خیال کچھ یوں ہے کہ اللہ پر ایمان دراصل اپنی ذات کی پہچان کا ذریعہ ہے۔ کائنات کی ہر شے میں رب کی ذات کا عکس ہے۔ اس نے آسمان کو ہمارے لیے چھت کے طور پر بنایا، جو کہ ہمارے سروں پر سایہ اور تحفظ کی علامت ہے۔ کائنات کے ذرے ذرے میں اللہ کی قدرت کا کرشمہ اور اس کی مہربانی نظر آتی ہے۔ عرش پر چمکتے ستارے رب کائنات کی وضع کردہ قوانین قدرت کے تابع ہیں۔ اللہ نے انسان کو علم دے کر اشرف المخلوقات کا درجہ دیا تاکہ کائنات کے سربستہ رازوں سے پردہ اٹھا کر وہ اللہ کی ذات کو پا سکے۔ تو یہاں پر نظم کا مرکزی خیال بھی ہو گیا مکمل۔ اس کے بعد کچھ خالی جگہ ہیں جس کے اندر یہی اشعار دیے گئے ہیں جو آپ نے ابھی پڑھے ہیں، یہ آپ بآسانی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر ایک چھوٹی سی بات آپ کو سمجھانے کے لیے لکھی ہوئی ہے کہ اس حمد کے پہلے دو مصروں کو غور سے پڑھیے۔ یہ دونوں مصرے ایک خاص وزن اور آواز رکھتے ہیں۔ اسی طرح کے چند بامانی لفظوں پر مشتمل مصروں یا کلام کو شعر کہا جاتا ہے۔ ہر شعر کے دو حصے ہوتے ہیں اور ہر حصے کو مصرع کہا جاتا ہے۔ پہلے مصرے کو مصرع اولا اور دوسرے مصرے کو مصرع ثانی کہا جاتا ہے۔ ثانی کا مطلب ہوتا ہے دوسرا اور اولا کا مطلب ہوتا ہے اول، یعنی کہ پہلا۔ تو یہاں پر مثال بھی دی ہوئی ہے، خدایا نہیں کوئی تیرے سوا، اگر تو نہ ہوتا تو ہوتا ہی کیا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ جب آپ نثر پڑھ رہے ہوتے ہیں جس میں سیدھے سیدھے جملے لکھے ہوئے ہوتے ہیں تو اس میں سیدھی سیدھی بات کہی گئی ہوتی ہے، لیکن جب آپ نثر سے نظم میں آتے ہیں تو نظم میں ایک نغمگی ہوتی ہے، ترنم ہوتا ہے۔ یہاں پر وہی بات آپ کو سمجھائی گئی ہے۔ کچھ بامانی لفظوں پر مشتمل ایک مصرع ہوتا ہے، اسے ہم جملہ نہیں کہیں گے، نثر میں جملہ کہا جاتا ہے، لیکن جب ہم حصہ نظم میں آتے ہیں تو اسے مصرع کہیں گے۔ تو یہ مصرع ہے اور دو مصروں سے مل کر ایک شعر بنتا ہے، جس کا پہلے مصرے کو مصرع اولا کہا جاتا ہے اور دوسرے مصرے کو مصرع ثانی کہا جاتا ہے۔ اور یہ جو آپ کو ایک منا سا نشان دکھ رہا ہے، یہ آپ کی کتاب میں آپ کو مزید وضاحت سے دکھے گا، کیمرے میں چھوٹا دکھ رہا ہے، یہ کچھ یوں کر کے بنایا ہوا ہوتا ہے۔ یہ تنہا شعر کی علامت ہے اور جو عین ہے وہ مصرے کی علامت ہے۔ تو اگر یہ لکھا، تو اگر آپ یہ والا نشان بنا ہوا ہوگا تو یہ پورا شعر ہے، اور اگر خالی عین بنا ہوا ہے تو اگر اس کے سامنے خالی عین بنا ہوا ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک مصرع بنا ہوا ہے۔ تو یہاں پر ہماری حمد ہوئی مکمل۔ ہم نے مکمل اس لیکچر کے اندر شاعر کا تعارف اور حمد کی تشریح کر لی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ حمد پڑھ کر مزہ آیا ہوگا اور آپ اپنا تمام کام اس لیکچر کو بغور سن کر اور نوٹ کر لیں گے۔ کوئی بھی سوال ہو اور کوئی بھی بات ہو جو آپ کو پوچھنا رہ گئی ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں آرام سے لکھ کر ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ اور اگلی کلاس تک کے لیے اللہ حافظ۔